बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। और इस्लामाबाद से हमें आज खुसूसी तौर पे ज्वाइन किया है इम्तियाज़ गुल साहब ने। सर अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। सर, एक तो हम हार गए, क्रिकेट मैच हार गए, और हम एक और जंग है जो रोज हार रहे हैं। और वो जंग अब तो हमारे एहतजाज करने के ऊपर भी मौलवी फतवे दे रहे हैं। मतलब आई एम रियली सरप्राइज के जो पाकिस्तान में ये जो क्लास है, सॉरी मुझे इसे क्लास कहना पड़ रहा है, इन्होंने मजहब में तो हम सबको तकसीम कर दिया था, लेकिन अब हम जमहूरी बात भी नहीं कर सकते। सोशल मीडिया पर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के हवाले से उन्हें पहले ही पता होना चाहिए था, जिनको वो ट्रोल्स कह रहे थे ना कि इनको छोड़ेंगे नहीं। लेकिन एक सवाल ये है कि इस मुल्क के अंदर जमहूरियत पर बात करना भी फितना करार दिया जाता है। आप सर समझते हैं कि दिस इज द राइट टेंडेंसी? और आपने ओवर ओवर द इयर्स आपने मुख्तलिफ अदवार भी देखे हैं। आपने इसके अलावा भी, आज तो खैर एक गैर एलानिया मार्शल है ना, हमें तो एलानिया मार्शल भी मुशर्रफ का तो मैंने खुद भी देखा, उससे पहले भी तभी ऐसा था। कैसे फतवे जारी किए जाएं? पता नहीं, उस वक्त शायद इतने ज़्यादा बेगैरत लोग नहीं थे, इतने ज़्यादा बेज़मीर लोग नहीं थे। अगर थे भी तो उनके लिए ये सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म मुहैया नहीं था। सिर्फ एक पीटीवी होता था, रेडियो पाकिस्तान होता था, और कुछ अखबारात होते थे, अखबारात भी सेंसर की जद में होते थे। तो ये इस नौयत के लोग मौजूद तो हमेशा रहे हैं। यानी आपको याद है कि जनरल ज़ियाउल हक की मजलिस शूरा जो थी वो भी जमात इस्लामी, जमीयत उलमा इस्लाम के मौलाना हजरात से भरी हुई थी। तो उस वक्त उन्होंने भी किस तरह जमहूरी जो मार्च था, एक जमहूरी एहतजाज था, उसको कैसे उन्होंने सबताज किया एक डिक्टेटर के साथ मिल के। ये एहसन इकबाल साहिबा, इनकी वालदा भी मेरे ख्याल है वो मजलिस शूरा में उनकी उसकी रुकन थी, आपा निसार फातिमा। तो इन जैसे बहुत सारे लोग थे जो कि मार्शल लॉ के साथ रहे हैं, बैसाखियाँ बने रहे हैं। और ये जो मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब हैं, मालूम नहीं ये एड्रेस किसको कर रहे हैं और इनको सपोर्ट कौन करता है। लेकिन एक बात बड़ी वाज़ेह है कि गुज़िश्ता चंद सालों से जो कुछ अदलिया के साथ हुआ, मीडिया के साथ हुआ, या जमहूरी इदारों के साथ हुआ, तो उसमें इस नौयत की जो पैगाम रसानी है वो कोई गैर मामूली अचंभे की बात नहीं है। आप को याद होगा हमारी फ़ौज के सरबराह वो गए थे अभी लाहौर यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज में। तो वहाँ पे भी जो रद्द अमल देखने में आया, तो उनको शायद एहसास हुआ हो कि ज़मीनी हक़ाइक़ उस बयानिए से कतई मुख्तलिफ हैं, जिसको बाकायदा सरकारी सतह पे बड़े बड़े इश्तिहारात की सूरत में रेडियो, टीवी और अखबारात में जो कैंपेन चल रही हैं उसके ज़रिए ये लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की जाती है। तो इनका कोई ज़मीनी हक़ाइक़ से आम लोगों के साथ मैं नहीं समझता कोई ताल्लुक़ है, या उनको कोई ये मुतासिर कर सकेंगे। आखिर हम 3 साल से सुन ही रहे हैं कि पीटीआई के लोग जो हैं वो फितना हैं, फसादी हैं, शरंगेज़ हैं, टेररिस्ट हैं। तो क्या उसका असर गुज़िश्ता साल के इंतखाबात में कोई आपको नज़र आया उसमें? या अभी भी मैं तो हैरान हूँ कि खुद जो पीएमएलएन के कई रहनुमा हैं निजी महफिलों में एक दूसरे से मजाक करते हुए कहते हैं कि यार हम तो फॉर्म 47 के तहत आए हुए हैं, किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। तो इसमें मेरा ख्याल है हमें ये जो मिर्ज़ा साहब जैसे लोगों का जिक्र करके अपना वक्त नहीं ज़ाया करना चाहिए, उसकी अहमियत मजीद इजाफा नहीं करना चाहिए। चले नहीं करते। ये जो मुज़र अब्बास साहब ने जो बात की, आपने वो भी सुनी होगी ना। उन्होंने अपनी किताब में लिखा कि राय हम कायम करेंगे। वो गए जनरल साहब के पास, उन्होंने कहा कि इलेक्शन मुलतवी करवा दे। उन्होंने कहा क्यों, लोग तो राय आमा का क्या होगा? उन्होंने कहा राय आमा तो हम बनाएंगे। तो उसमें वो चार लोगों के उन्होंने नाम भी लिए, दो तो खैर अल्लाह को प्यारे हो गए, एक मुजीबुर रहमान शामी साहब, उससे उन्होंने कंफर्म भी किया बाद में जाकर। तो सर ऐसी ऐसे लोग भी तो मौजूद हैं आज, वो बड़ी इज्जत और एहतराम के साथ बैठ जाते हैं टेलीविजन चैनल्स के ऊपर और वो तज्जिए देते हैं, और ऐसा कि आपको हिस्ट्री के वो बातें बताएंगे जिस तरह हिस्ट्री इन्होंने लिखी है। और रायमा यही थी। सहाफी जो आज काम कर रहे हैं, आपने वो क्लिप देखा होगा यकीनन। मैंने 2 क्लिप्स देखे हैं, लेकिन इसमें कोई ढकी छुपी बात तो नहीं है। बेशुमार हमारे सहाफ़ी हैं जो आजकल टेलीविज़न पे हैं और जिससे पहले अखबारात में होते थे, और ये अक्सर वो सहाफ़ी हैं जिनका अ, अमली करियर जमात इस्लामी से शुरू हुआ था। इस्लामिक स्टूडेंट जमीयत इस्लाम जो थी,
जमीयत तलबा इस्लाम, उससे शुरू हुआ था। करते करते ये मीडिया में आए, मीडिया से, अखबारात से ये टेलीविज़न पे आ गए और बहुत मोतबर बने हुए हैं। लेकिन लोगों को, बहुत सारे लोगों को अभी मालूम है, नई नस्ल को शायद नहीं पता है कि चाहे मुजीबुर रहमान शामी हों, चाहे अब नाम किस किस के आप लेंगे, वो बहुत सारे लोग थे। अल्ताफ हुसैन कुरैशी गालिबन, वो जो अल्ताफ हसन कुरैशी साहब भी थे। कुरैशी ये उर्दू डाइजेस्ट वाले जो। जी, एक तरफ ये लोग होते थे जो कि जमात के साथ भी थे, फिर मार्शल लॉ के साथ भी थे। दूसरी तरफ फिर बड़े बड़े नाम थे जो डॉन अखबार के साथ वाबस्ता थे। एक ज़मीर नियाज़ी साहब होते थे, उन्होंने किताब भी लिखी थी, प्रेस इन चेंज। फिर निसार उस्मानी साहब थे, मंसूरी साहब हुआ करते थे, डॉन के अहमद अली ख़ान थे। तो ये बड़े बड़े नाम थे दूसरे जो कि मुसलसल आमरों को चैलेंज करते रहे, चाहे वो जनरल ज़िया-उल हक थे, चाहे जनरल परवेज़ मुशर्रफ थे। उनके मुंह पे उन्होंने कई बातें कहीं, थोड़ा बहुत हमने भी उसमें, खुद मैंने भी उसमें हिस्सा डाला। जनरल परवेज़ मुशर्रफ को एक दो मौके पे मैंने चैलेंज भी किया। लेकिन उस वक्त इतना डर नहीं था कि अगर आपने किसी के मुंह पे इस तरह की बात कर दी तो वो आपको शायद किसी मनफी नताइज का सामना करना पड़े। शुक्र है कुछ उन्होंने नहीं किया। जो बात अच्छा, हम, मुशर्रफ साहब ने किसी के साथ भी इस तरह से नहीं किया जिस तरह से आज हो रहा है। ये जी माजी भी बिल्कुल। कोड़ों की सजाएं हो जाती थी, ये चले कम से कम एक आमिर को तारीख में, अब वो नहीं है, इतना तो हमें बेनिफिट ऑफ डाउट देना चाहिए। लेकिन ये बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। अब सर एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक जो इस वक्त मैं तो इसे प्रॉब्लम इसलिए कहता हूँ कि बहुत सारे लोग ऐसे आ गए। अब तहरीक इंसाफ का मसला ये है कि खान साहब जेल में हैं, और बाहर जो लोग हैं वो अगर इमरान खान के साथ खड़े होने की बात करते हैं तो ऑब्वियसली वो अपने साथ कोई ना कोई बैगेज लेकर आ रहे हैं। कोई नवाज शरीफ के केसेस को माजी में डिफेंड करता रहा, ये बैगेज आपको नजर आएगा, या किसी एस्टेब्लिशमेंट का बैगेज वो लेकर आ रहा है। सर हल क्या होगा? क्योंकि देखें जितनी क्यादत है वो इमरान खान की रिहाई के लिए, और जो धड़ेबंदी अब बन चुकी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, इसका नुकसान डायरेक्टली इमरान खान को हो रहा है। धड़ेबंदी का क्या हल है? सलमान अकरम राजा, डू यू थिंक ही हैज द कैपेसिटी टू लीड तहरीक इंसाफ, या बैरिस्टर गोहर, या अली अमीन गंडापुर, या जुनैद अकबर हार्डलाइनर? रास्ता क्या है सर? देखें, आप इसको दूसरे नुक्ते नज़र से देखें कि ये एक ऐसी जमात है जहाँ पे आप अपनी राय का खुलकर इजहार कर सकते हैं। पीपल्स पार्टी में आपको मालूम है शेरी रहमान और रज़ा रब्बानी साहब को भरी महफिल में आसिफ अली जरदारी ने क्या क्या बातें नहीं की हैं। इस किस्म की कोई बात हमें इमरान खान की जो सेंट्रल वर्किंग कमेटी होती थी पीटीआई की, वहाँ से कोई बात सुनने को नहीं मिली। फिर नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आपको मालूम है ये भी चूँकि हुक्मरान घराना है, तो ये अपनी महफिल में सिवाय इनकी सताइश के, तारीफ़ों के, इनकी चापलूसी के, वहाँ पे आपको कुछ सुनने को नहीं मिलता। लेकिन ये पीटीआई जो हमने जितना पता है कि काफ़ी सारे लोग बहरहाल अपनी बात कह जाते थे और उसके खिलाफ कोई कार्रवाई भी नहीं होती थी। धड़ेबंदी होना बड़ा एक फितरी फेल है मेरा ख्याल है, एक ऐसी सूरत हाल में कि जबकि आपका जो पार्टी का रूह रवां है वो जेल के अंदर हो, उसके साथ कम्युनिकेशन के मौके महदूद हों, तो उसमें जाहिर है फिर बाहर जो लोग मौजूद हैं वो एक दूसरे का क्रेडिट लेने की कोशिश करते हैं। और वैसे भी हमारी पाकिस्तानी कौम जो है ना, वो बड़ी माहिर है हम्म। क्रेडिट लेने में, दूसरों के एक दूसरे की टांगें खींचने में। जब तक कोई बड़ी टावरिंग शख्सियत उनके ऊपर ना हो तो उस वक्त तक ये आपस में भिड़ते रहते हैं। लेकिन सवाल ये कि क्या है कि भिड़ने से इंसाफ में ज्यादा ही कुछ है क्रेडिट लेना कि जी ये अच्छा लंदन में ये तो मैं करवा रहा हूँ, अमेरिका जी, में सर ये तो मैं करवा रहा हूँ, ये तहरीक इंसाफ वालों को ये प्रॉब्लम है। ये ये भाई हम चूंकि मैंने बताया ना शायद डीएनए में हमारे इसमें शामिल है इस किस्म की ये हरकतें। और दूसरी मुखालफिन ज़ाहिर है खुश होते होंगे कि यार इसे तो पार्टी अच्छे तकसीम हो गई है, इसमें तफरका पड़ गया है। लेकिन एक बात वाज़ेह है कि जब तक इमरान खान जिंदा हैं, अल्लाह करे वो जब सेहतमंद रहें, उस वक्त तक पीटीआई के नाम को कुछ नहीं होगा। वो अब किसी गधे के सर पे भी अपना हाथ रख देंगे तो लोग उसको भी वोट देने के लिए चले जाएंगे। इस वक्त तो सूरत हाल ऐसी है। अच्छा। लिहाजा बाहर ये कौवे शोर मचाते रहें, कौवों के शोर मचाने से जो बैठे घर के अंदर लोग बैठे होते हैं उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है। लिहाजा ऐसे ही है कि ये जो पार्टी के रहनुमा हैं ये आपस में
ایک دوسرے سے کو نیچا دکھانے کی، ایک دوسرے پہ سبقت لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں یا کر رہے ہوں گے، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اس سے پاکستان تحریک انصاف کے بحیثیت مجموعی جو اس کی پرسپشن ہے، اس کی جو پوزیشن ہے، اس پہ اثر پڑے گا۔ اچھا، ایک جو سندھ کا چیپٹر ہے پاکستان تحریک انصاف، وہاں پہ ہمیں نظر آ رہی ہے، اور سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ یہ ایک بدمست ہاتھی ہے جو اپنی طاقت سے ہماری آواز دبانا چاہتے ہیں۔ خیبر پختونخوا جل رہا ہے، لوگ اپنی حفاظت خود کرنے پر مجبور ہیں۔ عمران خان کے پاس بہت مواقع تھے کہ ڈیل کر کے باہر چلا جاتا، لیکن اس سے کمپرومائز نہیں کیا۔ اور اسد کیسر صاحب نے کچھ باتیں کہی ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ وفاقی حکومت گر جائے گی، پیپلز پارٹی سندھ کی عوام کے ساتھ پانی والے مسئلے پر نہیں کھڑی ہوئی۔ اور 26 اور 27 کو اسلام آباد میں ہم ایک کانفرنس کرنے جا رہے ہیں۔ پھر جنید اکبر نے بھی کہا کہ میرے اور آپ کے بچوں کے لیے عمران خان جیل میں ہے، ورنہ عمران خان بھی دوسروں کی طرح ڈیل کر کے باہر جا سکتا ہے۔ آپ لوگوں کو آج اپنی قیادت پر فخر کر سکتے ہیں کہ وہ بھاگا نہیں ہے، وہ جیل میں آپ کے بچوں کے لیے اپنی زندگی کو اس نے قربان کر دیا۔ 8 فروری کو ثابت ہوا کہ ووٹ ڈالنے والے نہیں بلکہ ووٹ گننے والے اہم تھے۔ پاکستان تحریک انصاف کے سر لوگ اپنے طور پر یہ ہارڈ لائنرز ہیں جو وہ پیغام دے رہے ہیں، لیکن ایک چیز آج ضرور ہوئی ہے کہ انہوں نے اڈیالہ کے باہر کیمپ لگانا تھا۔ آپ کو لگتا ہے کہ کیمپ لگنے سے پریشر بلٹ اپ ہوگا؟ کیسے پریشر بلٹ اپ ہو سکتا ہے سر؟ لائن آف ایکشن کیا ہمیں دینا چاہیے؟ سندھ کے اندر تحریک انصاف انٹر ہو گئی ہے، اور وہی سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے سندھ کی حکومت کو جا کر ذرا ہلایا، ٹکر دی، جلسے جلوس کیے، کیونکہ حیدرآباد میں بڑا زبردست قسم کا ان کا استقبال بھی ہوا، تو شاید تحریک انصاف نون لیگ کو ٹکر دینے کی بجائے، جو کہ کوشش وہ کرتے ہیں لیکن پنجاب میں اجازت نہیں ملتی، سندھ میں ٹکر دی جائے، کیونکہ اگر سندھ میں پیپلز پارٹی الگ ہو جاتی ہے تو سر یہ حکومت تو نہیں رہے گی پھر۔ دیکھیے، پی ٹی آئی جہاں جہاں اس کا بس چلے گا وہ کام کریں گے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ سندھ میں فی الحال ان کے لیے مشکل ہوگا، اور اس کی سب سے بڑی وجہ آصف علی زرداری ہیں، کیونکہ انہوں نے سب کو خوش رکھا ہوا ہے، نمبر ون۔ نمبر ٹو، سندھ میں خاص طور جو دیہی سندھ کے علاقے ہیں وہاں پہ ووٹر بڑی بڑی تعداد میں انہوں نے خریدے ہوئے ہیں ایک لحاظ سے۔ وہ ہاری جو کہ نسل در نسل ان کی خدمت پہ معمور رہتے ہیں، اور وہ کئی ہزار ہیں، تو ان کے ووٹ عملاً انہی کے ہوتے ہیں، جتنے بھی ان کے لیڈر ہیں، اکثریت ووٹ وہ انہی کو چلے جاتے ہیں، تو وہاں پہ ڈینٹ ڈالنا سندھ میں بحیثیت مجموعی ابھی مشکل ہے۔ البتہ ایم کیو ایم والے اگر کبھی جو موجودہ یہ جو لاٹ ہے یہ اگر نکل گئی، اپنی پرانی حرکتیں اس نے چھوڑ دی، پرانی عادتیں جو بلیک میل کی ہے، جو ابن الوقتی کی ہے، اور ہر دفعہ وہ تاریخ کے ایک ہی سائڈ پہ کھڑے رہے ہیں، جب بھی بحران آتا ہے تو ان کا بھاؤ بڑھ جاتا ہے اور وہ ایک ہی سائڈ پہ کھڑے رہ جاتے ہیں، تمام تر دھمکیوں کے باوجود۔ دھمکیاں وغیرہ بہت دیتے رہتے ہیں اپنے پارٹنرز کو، تو اگر تو ایم کیو ایم نے یہی رہنا ہے جو ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ سندھ میں پھر کوئی بہت بڑی تبدیلی نہیں آ سکتی۔ ہاں البتہ ان کو بھی اشارہ اگر ہو گیا کہ ابھی آپ نے بدلنا ہے، تو جو 18-19 نشستیں ان کو دے دی گئی تھی زبردستی، وہ پھر ظاہر ہے وہ ان میں سے کئی نشستیں کسی اور کے پاس چلی جائیں گی جو کہ اس کے حقیقی حقدار ہیں، تو لہٰذا فی الحال سندھ میں تو بہت توقع نہیں کی جا سکتی۔ اصل مسئلہ ہے کہ پنجاب میں ان کو پی ٹی آئی کو کھل کھیلنے کا موقع ملتا ہے نہیں ملتا، وہ ابھی آثار اس کے نہیں ہیں، کیونکہ وہاں مریم نواز صاحبہ بڑے اس کو احتشام کے ساتھ حکمرانی کر رہی ہیں، بڑے بڑے اشتہار چھپ رہے ہیں۔ آج بھی میں دیکھ رہا تھا اخباروں میں، ڈیجیٹل پہ اور فزیکل جو پیپر ہے اس میں بھی بڑے بڑے اشتہار چھپے ہوئے ہیں کہ 1 سال کی بے مثال کارکردگی۔ تو ابھی دیکھنا ہوگا، سارا میرا خیال ہے دار و مدار اس پہ ہوگا کہ عمران خان کی تقدیر کا فیصلہ کب ہوتا ہے، کتنی جلدی ہوتا ہے، اس کے بعد ہی پھر کچھ کہنا ہوگا، کیونکہ ایک دفعہ اس کی حیثیت بھی ایک جن کی سی ہے، اگر وہ جب جیل سے اگر باہر آ گئے تو اس جن کو پھر قابو کرنا، کنٹرول میں رکھنا بڑا مشکل ہوگا۔ وہ پھر اس کا اپنا ایک سنو بال ایفیکٹ ہوتا ہے، جب اس قسم کی ایک بڑی شخصیت، آپ اس سے اتفاق کریں نہ کریں، اس کو آپ کو اچھا لگتا ہے برے لگتا ہے، لیکن ایک حقیقت ہے کہ یہاں کا جتنے بھی غریب لوگ ہیں، عام لوگ ہیں، وہ سب اس کے اس وقت دیوانے ہوئے ہیں۔
اور وہ جب باہر آئیں گے تو میرا خیال ہے پھر ان کے ارد گرد جو ان کا جو گیلونائزنگ امپیکٹ ہے، یعنی لوگوں کو اکٹھا کرنے کا، اس کو کنٹرول کرنا پھر بڑا مشکل ہو جائے گا. نہیں پھر یہ اکٹھا ساری کرنا نہیں پڑے گا، اکٹھے ہو جائیں گے اکٹھا نہیں، میں وہی نہیں، میں کہہ رہا ہوں اس کو کنٹرول کرنا مشکل ہو ہاں جائے گا. مشکل ہو جائے گا. یہ آپ کی جو بات ہے نا، یہ زلفی بخاری نے 69X جو ان کا وہ غالباً کوئی پلیٹ فارم کے اوپر جو نشر کیا جاتا ہے، اس میں ایک انٹرویو دیا. سر یہ بڑا انٹرسٹنگ انٹرویو ہے. عمران خان امریکہ اور پھر پاکستان کے حالات کے حوالے سے، اور جس طرح لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ 103 افراد کو ملٹری کورٹ سے سزائیں دی گئی، کسی کو انصاف نہیں ملا. عمران خان تحریک انصاف فوج کے خلاف نہیں، اس کے باوجود ملٹری ٹرائل ہو رہے ہیں، لوگوں کے بچوں کو اغوا کیا جاتا ہے، لوگوں کی بیویوں کو، فیملی کو اغوا کیا جاتا ہے. آپ بہت خوش قسمت ہیں کہ اگر آپ گھر پر نہیں ہیں اور آپ کی بیوی بچے اغوا نہیں ہوئے. اس وسطیت کے ماحول میں پاکستانی اس وقت زندگی گزار رہے ہیں، لوگوں کے گھروں کو توڑا جا رہا ہے. بحیثیت سیاستدان آپ سوچتے ہیں نا کہ آپ کس کے لیے یہ ساری جدوجہد کر رہے ہیں؟ آپ کے پاپولر ترین لیڈر کو جیل میں پھینکا ہوا ہے، اور کل کو ایک ڈکٹیٹر آئے گا اور جو آپ کے حقوق کو آپ سے چھین لے گا. اور پھر انہوں نے ایک اور بات بھی کی کہ یہ مس کیلکولیشن ہو گئی ہے. لوگوں نے یہ نہیں سوچا تھا کہ عمران خان کو ہم قید کریں گے تو وہ اتنا پاپولر ہو جائے گا. اور ہر گزرتے دن کے ساتھ، اچھا انہوں نے بھی لفظ نا ایک آپ نے جن کہا، انہوں نے کہا کہ مانسٹر بنتا جا رہا ہے. پہلے انتخابات میں آرمی خاموشی سے ایک سائڈ لیتی تھی، لیکن اس دفعہ اوپن بلنٹلی انہوں نے عوام کے مینڈیٹ کو چھینا، اور یہ بالکل ایکسپوز ہو گئے ہیں. اور obviously سر ہماری جو پرائیورٹیز ہیں وہ شاید پاکستان کے اندر دہشت گردی نہیں ہوگی. ہم شہادتیں ضرور دے رہے ہیں، ہم لگے ہوئے ہیں دہشت گردی سے لڑنے کے لیے، لیکن ہماری جہاں سے یہ پالیسیز جس کی وجہ سے سب کچھ ہوتا ہے اس کو کبھی ہم ایڈریس نہیں کریں گے. پھر انہوں نے ایک اور بھی بات کی ہے، بچاؤں گا اس پہ آپ کمنٹ ضرور کریں، کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور سابق وزیر اعظم کے تعلقات بہت مضبوط ہے، اور وقت آنے والا ہے اور یہ دیکھنا دلچسپ ہوگا. یونائٹڈ نیشنز کا ورکنگ گروپ بول رہا ہے عمران خان غیر قانونی طور پر قید میں ہیں، انہیں فوری رہا کیا جائے، اور 8 فروری کے انتخابات میں عمران خان کو ہونے والے نقصانات کا ازالہ کیا جائے. کتنی جلدی یا دیر سے پیغام آپ کو لگتا ہے کہ امریکہ سے، کیونکہ آپ بھی لوگوں سے رابطے میں رہتے ہیں، آپ کی سر کیا اسیسمنٹ ہے ان لوگوں سے بات کرنے کے بعد، اور خاص طور پہ ایسے انٹرویوز جو دے رہے ہیں زلفی بخاری؟ دیکھیے، اس کی کوئی اٹس ناٹ وداؤٹ پرپز، ایک اس کا باقاعدہ سیاق و سباق ہے. اور چاہے وہ سلمان احمد صاحب جو امریکہ میں ہیں، چاہے زلفی بخاری ہیں، یا پھر چاہے جتنے ڈیموکریسی ہیومن رائٹس الائنس کے لوگ ہیں، پاک پیک ہے، ان سب لوگوں کی اکثریت ایک ڈگر پہ چلی ہوئی ہے، اور ایک سمت میں چلی ہوئی ہے. اور اس سمت کا جو ہے وہ ایک سفر ہے جو کہ جس کے الٹیمیٹ منزل وہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے، ڈونلڈ ٹرمپ یا اس کے ساتھ جو کام کرنے والے ہیں. تو یہ ان کا یہ تاثر ہے، کہ خیال ہے کہ ہم اپنی منزل کے قریب پہنچ گئے ہیں، اور جلد ہی نہ صرف کانگریس میں قراردادیں پیش ہوں گی، بلکہ اس کے تحت ہو سکتا ہے کہ امریکی صدارتی ایوان صدر سے وہاں سے کوئی ایسا بیان آ جائے جس کے باعث پھر پاکستان کو بہرحال کوئی درمیانی رستہ، پاکستانی قیادت کو ایک درمیانی رستہ تلاش کرنا پڑے، عمران خان کی رہائی کی، ان کی ضمانت کی، اور ان کے خلاف جو بوگس کیسز ہیں ان کے خاتمے کی کوئی راہ نکالنی پڑے. بہت شکریہ سر. ویورز یہ ہماری آج کی نشست تھی. اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا مجھے اور امتیاز گل صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد. خدا حافظ.